अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान अदबी फोरम के आपके अपने चैनल में आपका फिर से स्वागत है। ऑडियो बुक्स का ये सिलसिला आपकी दिलचस्पी के लिए शुरू किया गया है। फातह उंदलस तारिक बिन ज़ियाद के अजीम मार्गों पर एक नज़र, मशहूर तारीखी नावल सप्ताह का चांद, तारिक बिन ज़ियाद तारीख के आईने में। मुसन्नफ़ H.A.L. ग्रेग, तर्जमा मिसबाह अकरम। ये किताब हम आपकी दिलचस्पी के लिए आपके सामने पेश कर रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं तारिक बिन ज़ियाद तारीख के आईने में। सरज़मीन उंदलस के उन्वान के तहत दर्ज है कि उंदलस जज़ीरा नुमा है, जिसे बकौल शरीफ और ऐसी अरबों ने इख्तिसार की वजह से शबुल जज़ीरा के बजाय सिर्फ जज़ीरा कहा। इसकी 3 सिमतों में 3 समुंदर हैं। मशरिक में बहर रूम, जिसे बहर मुतवसत, बहर शाम, बहर मशरिक भी कहते हैं। मगरिब की तरफ ओकियानूस यानी अटलांटिक है, जिसे बहर मुहीत, बहर ज़ुल्मात, बहर मुज़ल्लम और बहर आज़म भी कहते हैं। जनूब में आबनाए जबराल्टर है, जिसको अरब बहर ज़कात से मौसूम करते थे। आबनाए जबराल्टर उंदलस के जनूबी गोशा और अफ्रीका के शुमाली गोशा में है। यही आबनाए यूरोप को अफ्रीका से जुदा करती है। दूसरी तरफ उंदलस की शुमाली कुदरती सरहद जबलुल ब्रांस यानी कोहे पायरेनीस है, और उंदलस का यही शुमाल मशरकी हिस्सा खुश्की से मिला हुआ है। फिर वसत मुल्क के लिहाज से जनूबी फ्रांस का वो इलाका जिसमें नारबून और अकाटानिया वाक़ हैं, इसकी सरहद में दाखिल हैं। फिर उधर शामिल मगरबी गोशा की सरहद पर खलीज बस्के वाक़ हैं। उंदलस की ज़मीन समुंदर की सतह से तकरीबन 2000 फुट बुलंद है। ये बुलंदी मशरिक से मगरब की तरफ कम होती गई है, यहाँ तक कि बहर मुहीत की सतह आ जाती है। उंदलस के इन ही पहाड़ों के जो दरिया निकले हैं, उनमें से बाज़ बहर रूम में, बाज़ बहर मुहीत में और बाज़ आबनाए जबराल्टर में समुंदर से जा मिले हैं। बहर मुहीत में गिरने वाले तमाम दरिया ये हैं: वादी निसा, वादी आरद, वादी करशी, वादी बलश, नहरुल मरिया, वादी शतूरा, वादी शकर, वादी अबजज़, वादी एब्रो, वादी जैतून। बहर मुहीत और आबनाए जबराल्टर में गिरने वाले दरिया ये हैं: बरबात, वादी मक्का या वादी अलता, वादी अल कबीर, वादी आना, नाजा, नहर मंदीक, दरियाए बदीरा, वादी मीना, दादवेला। इनके अलावा बहुत से छोटे छोटे दरिया हैं जो किसी न किसी बड़े दरिया में मिल गए हैं। उंदलस एक ज़रई मुल्क था, ख़ुसूसन मुसलमानों ने यहाँ की ज़राअत को भी तरक्की दी। ज़राअत के लिए इस मुल्क में 2 किस्म की ज़मीनें थीं। एक वो जो जहाँ दरियाओं और नहरों से आबपाशी का सामान था, दूसरे कुओं से रहब चलाकर पानी पहुँचाते थे। जिन कताआत में आबपाशी का सामान था, वहाँ हर किस्म का अनाज पैदा होता था, मसलन गंदम, जैतून, जौ, चना, मकई, राई और ज्वार वगैरह। मेवा जात में संतरे, लीमू, इंजीर, बादाम, अनार, केला, सेब, अखरोट, बलोत, खजूर, आड़ू, शफ्तालू और नेशकर वगैरह की पैदावार थी। इसी तरह बहुत सी खुशबूदार जड़ें, छालें और फूल पैदा किए जाते थे, जिनमें सुंबुल तैयब, लौंग, संदल, ऊद, ज़ाफ़रान, दारचीनी, महलब, अदरक और जंजबील वगैरह शामिल हैं। इनमें बेशतर चीज़ें मुसलमान अपने दौर में उंदलस लाए। इसी तरह कोहरबा, अंबर और करमज यहाँ से हासिल किया जाता था। सोना, चांदी, कलई और पारा भी यहाँ से निकाला जाता था। फिर दूसरे कीमती नगीने जैसे राज, तिफल, मोती, मूंगा और इमारत के कीमती पत्थर हासिल किए जाते थे। इन नबातात और मादनियात के अलावा यहाँ के हैवानात भी काबिल ज़िक्र हैं। यहाँ दरिंदा जानवर कम दिखाई देते थे। चौपायों में हरन, बरगोही, गोरखर, गीदड़, खच्चर और मजबूतों कद आवर घोड़े होते थे। इसी तरह नरम बालों वाले जानवर समूर, दबर,
سیلا وغیرہ ہیں جن کے نرم بال اور کھالیں پوستین کے کام آتی تھی۔ پرندوں کی بھی کثرت تھی اور شکار کا رواج بھی تھا۔ بحری حیوانات میں ہر قسم کی مچھلیاں ہوتی تھیں۔ مسلمانوں نے اپنے زمانہ میں اندلس کے ان قدرتی ذرائع سے پورا فائدہ اٹھایا، نسلوں کو بڑھایا، مختلف نباتات و حیوانات میں انواع و اقسام کے اضافے کیے اور صنعت و حرفت و تجارت کی داغ بیل ڈال کر اندلس کو کمال ترقی پر پہنچایا۔ قدیم زمانہ سے ایبیری، کلت، فکی، یونانی، رومانی، شیبانی، الانی، وائدال، فرینک اور کوتی، جس کو گاتھ بھی کہتے ہیں، قوموں نے اس ملک میں وقتاً فوقتاً اپنی آبادیاں قائم کی، جن میں سے فنیکیوں نے کے سوا سب کی سب مشرقی اور وسطی یورپ کی قومیں تھیں، جو مختلف زمانوں میں اندلس میں آئیں اور یہاں بود و باش اختیار کی۔ کوتیوں یعنی گاتھ کا قافلہ بحر اسود کے شمالی ساحل کے قریب دریائے نیپر کے نواح سے اٹھا تھا اور یونان، اٹلی اور فرانس سے گزرتا ہوا 414 عیسوی میں اندلس میں داخل ہوا۔ 419 میں انہوں نے شیبانی اور الانی کی حکومتوں کو ختم کر کے اپنی حکومت قائم کی اور اسپین سے لے کر فرانس میں دریائے لوائر تک حکمران بن گئے۔ کوتیوں پر واندال قوم نے آ کر حملہ کیا اور ایک حصہ ملک میں اپنی چند روزہ حکومت قائم کر لی، لیکن 20 برس کا زمانہ بھی گزرنے نہ پایا تھا کہ کوتیوں نے انہیں افریقہ کی طرف چلے جانے پر مجبور کر دیا۔ کوتیوں نے اندلس میں تقریباً 300 برس حکومت کا خاتمہ کر کے اپنی حکومت قائم کی۔ اندلس میں کوتیوں کے داخلہ کے بعد ایک نئی قوم کی تخلیق ہوئی جو اسپینی قوم کہلائی۔ اس میں سب قوموں کی اصل مخلوط نسل اور کوتی قومیں داخل تھیں، خصوصاً مسلمانوں کے مقابلہ میں ان کی نسلی تقسیم ختم ہو چکی تھی۔ اب وہ صرف ایک قوم تھی جس کا امتیازی وصف عیسائی مذہب کی حلقہ بکوشی تھی۔ مسلمانوں کے داخلہ کے وقت اندلس یہودیوں کے وجود سے بھی خالی نہ تھا، لیکن انہیں حکمران قوم کی حیثیت حاصل نہ تھی۔ تاہم اپنی دولت و ثروت کے اعتبار سے وہ لوگ اس ملک میں اپنا نمایاں اثر و نفوذ رکھتے تھے۔ عیسائیوں نے اندلس میں یہودیوں پر بڑے ظلم ڈھائے، گویا یہودی ایک مظلوم قوم تھی۔ اندلس میں مسلمانوں کے داخلہ سے پہلے 3 مذاہب موجود تھے: عیسائیت، بت پرستی اور یہودیت۔ گاتھ میں عیسائیت کی تبلیغ 4 صدی عیسوی سے ہوئی۔ ان میں اور روسیوں میں جب پہلی آمیزش ہوئی اس وقت گاتھ مذہباً بت پرست تھے۔ 4 صدی میں گاتھک زبان میں بائبل کا ترجمہ کیا گیا اور اس صدی کے ختم ہونے سے پہلے یہ پوری قوم مسیحیت قبول کر چکی تھی۔ جرمن قوم فرینک سے بھی اسپین اور فرانس سے مسلمانوں کو سابقہ پڑا۔ فرینک 510 عیسوی میں پیرس کو دارالسلطنت بنا کر فرانس کے حکمران بن چکے تھے۔ ان میں عیسائیت کی تبلیغ ایک خاص ترکیب سے عمل میں آئی۔ کلووس کی ملکہ جو برگنڈ کی شہزادی تھی، مذہباً عیسائی تھی۔ ایک لڑائی میں اس نے اپنی ملکہ کی ترغیب سے جنگ میں فتح پانے پر عیسائیت قبول کر لینے کی منت مانی۔ اتفاق کی بات اس کو کامیابی حاصل ہوئی، چنانچہ 496 عیسوی میں کلووس عیسائی کلیسا میں داخل ہو گیا۔ پھر پوری قوم نے اس کی تقلید میں عیسائیت قبول کر لی۔ جنوبی فرانس کے علاوہ ایکوٹین اور برگنڈی وغیرہ میں سلطنت روما کے اثر سے عیسائیت پھیل چکی تھی۔ اگرچہ یہ لوگ کبھی کبھی بت پرستی کی طرف بھی عود کر جاتے تھے، نیز یہاں کی آبادی کا ایک حصہ اپنی بت پرستی پر پہلے سے قائم رہا۔ جب مسلمانوں کے قدم اس جزیرہ نما میں پہنچے تو صرف 2 مذاہب عیسائیت اور یہودیت قائم تھے۔ البتہ جنوبی فرانس میں بت پرستی کا رواج بھی تھا اور اندلس کے عیسائیوں اور یہودیوں میں تعلقات خوشگوار نہ تھے۔ اندلس میں سب سے پہلی آباد ہونے والی قوم کا نام عربوں کے بیان کے مطابق اندلش اور مغربی مورخین کی تصریحات کے مطابق سیلٹ تھا۔ پھر آئیبیری اور لگوری قومیں آئیں۔ اس کے بعد افریقہ کی راہ سے فینیکیود نے میلاد مسیح سے کئی 100 برس پہلے اندلس کے جنوبی ساحل پر آ کر آبادیاں قائم کی۔ پھر کرتاجنی 247 قبل مسیح میں جنوبی اسپین میں آئے۔ اسی زمانہ میں یونانیوں نے اندلس کے مشرقی ساحل پر بستیاں بسائیں۔ اب مختلف قوموں کے اجتماع سے زمین کے لیے کشمکش شروع ہوئی، الگ الگ حکومتیں قائم ہو گئیں اور لڑائیوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ چنانچہ 2 صدی قبل مسیح میں کرتاجنیوں نے
शिकस्त खाई। उनका सदर मकाम अशबेलिया था। इनके बाद रूमियों को गलबा हासिल हुआ तो वो कई बरस तक बड़ी शान व शौकत से हुकूमत करते रहे। आगस्टस के ज़माना में मुल्की तकसीम के एतबार से उंदलस में 3 सूबों लोसिटिना, बटीका और मटरा कोनस भी में तकसीम था। रूमियों के ज़माना में उंदलस में बड़े बड़े मामूर पैदा हुए। मनिका फ़लसफ़ी 4 कबल मसीह 65 ईस्वी, लोशिन मुकालमा निगार, मार्शल शायर, ट्रेजन, हैड्रियन, मार्क्स, अरबलीस, थियोडोसिस, सलातीन वगैरह के नाम रूमी तारीख में ज़र्री हरूफ में लिखे जाते हैं। रूमी सल्तनत के कमज़ोर होते ही यहाँ खुद मुख्तार हुकूमतें कायम होने लगीं। चुनाचे प्रेट्रागोना में एक खुद मुख्तार हुकूमत कायम हुई जो रूमियों का मुकाबला करती रही। अरब मुअर्रिखीन के बयानों में अशबान बिन तैतस का नाम आता है जिसने उंदलस में फ़ौज जमा की। इस ख़ानदान में 55 सलातीन गुजरे जिनके नाम अरब मुअर्रिखीन ने जिक्र किए हैं। एक कौम यश्तोलियान थी। तुएश बिन बता इसका पहला फरमा था। इस ख़ानदान के 27 फरमा रवाओं ने हुकूमत की। उनका दारुल हुकूमत मारदा था। गालबन इन्हीं कौमों को मगरबी मुअर्रिखीन शेबाना, दलानी या सवायो और अलीन नामों से याद करते हैं। ये वो जर्मन वहशी कौमें थीं जिन्होंने रोम के अखीर ज़माना में कुव्वत पकड़ ली थी। ये लोग कभी रूमियों के बाद गुजार रहे और कभी खुद सरी से हुकूमत करते रहे। ये वहशी बहुत जल्द उंदलस की लातीनी कौमों में मिलजुल गए। उन्होंने लातीनी ज़बान इख्तियार कर ली, देवताओं को छोड़कर ईसाई मजहब कबूल कर लिया और रूमी तमद्दुन और निज़ाम हुकूमत इख्तियार कर लिया। इस तरह उनमें और रूमियों में कोई फ़र्क बाकी न रहा। 5वीं सदी ईस्वी में एक नई कौम गाथ, जिसको अरब मुअर्रिखीन कोता कहते हैं, उंदलस में आई। उनका काफ़िला स्पेन में आया जो बहर असवद के शुमाली साहिल के करीब दरियाए नेपर के नवाह से उठा था और यूनान, इटली और फ्रांस से गुजरता हुआ स्पेन में 414 ईस्वी में पहुंच गया था। यहाँ उन्होंने शेवा और अलानी हुकूमतों को 419 ईस्वी में ख़त्म किया और जनूबी स्पेन से लेकर फ्रांस में दरियाए लोयर तक हुक्मरान बन गए। यूरोप में बहरे बाल्टिक के किनारों यानी जर्मनी के इलाकों से वंडाल की कौम उठकर फ्रांस से गुजरती हुई उंदलस में दाखिल हुई और तकरीबन 20 बरस जनूबी स्पेन के एक हिस्सा पर हुकूमत करके और अपने नाम पर इस हिस्सा मुल्क का नाम वंदालकिया या वांदेशा मशहूर करके अफ्रीका चली गई, जहां उनकी हुकूमत कायम हुई और 534 ईस्वी में रूमियों के हाथों छीन ली गई। उधर पूरे उंदलस में गाथक हुकूमत कायम हो गई। गाथ इन हमलावर कबाइल में हैं जो सल्तनत रोमा के ज़वाल के दौर में बरसरे अरूज आए। सल्तनत रोमा से उनकी आवेज़श 3री-4थी सदी ईस्वी में शुरू हुई। 5वीं सदी ईस्वी में थियोडरिक आज़म मशरकी गाथक सल्तनत का बानी हुआ जिसका पाया तख्त इटली बना। गाथ फर्जी तौर पर 2 ग्रोहों में तकसीम किए गए हैं, एस्ट्रोगाथ यानी मशरकी गाथ, वज़ी गाथ यानी मगरबी गाथ। 5वीं सदी ईस्वी में वज़ी गाथ ने उंदलस में अपनी हुकूमत कायम कर ली। गाथ अगरचे अपने खसाइल व अतवार के लिहाज से वहशी कबाइल में से थे, मगर उन्होंने अपनी कुव्वत से तरक्की की और रूमी सल्तनत से आज़ादी हासिल कर ली। उनकी हुकूमत का एक मुस्तकिल निज़ाम, एक शाही कौंसल और एक सहीफ़ा कवानीन पर कायम था। शाही कौंसल को मजहबी कौंसल भी कहा जाता था। उसके अरकान उंदलस के मुअज़्ज़ज़ पादरी और सदर बादशाह होता था। एक तरफ बादशाह पादरियों को अस्काफ के ओहदे से अज़लो नस्ब का इख्तियार रखता था और दूसरी तरफ बादशाह की तख्त नशीनी पादरियों की मंजूरी के बगैर मुमकिन न थी। रफ्ता रफ्ता पादरियों ने हसूले इक़्तिदार की कोशिश की और हुकूमत की बागडोर पूरे तौर पर उनके हाथ में आ गई। ये देखकर मुल्क के अरबाब सरबत आगे बढ़े। उन्होंने भी हाकमाना इक़्तिदार में अपना हिस्सा लेना चाहा और उसमें वो एक हद तक कामयाब हुए। 6ठी सदी ईस्वी से उंदलस में कैथोलिक मजहब का दौर दौरा शुरू हुआ, जिससे पादरियों के इक़्तिदार में गैर मामूली इजाफा हो गया। अब वो तकरीबन यहाँ के स्याह और सफ़ेद के मालिक बन गए और बेशतर मौक़ों पर शाह उंदलस उनका दस्ते नगर रहने लगा।
اس صورتحال سے ان دونوں میں کشمکش شروع ہو گئی، لیکن پادریوں کے اقتدار کو زوال نہ آیا۔ یہ دور اندلس کے یہودیوں کے لیے سب سے زیادہ تباہ کن ثابت ہوا۔ انہیں نہ صرف شہری حقوق سے محروم کیا گیا بلکہ ان سے اندلس میں توطن کا حق بھی چھین لیا گیا۔ چنانچہ بادشاہ کے لیے تخت نشینی کے وقت یہ حلف اٹھانا ضروری قرار پایا کہ بے دینوں یعنی یہودیوں کو چاہے وہ جیسے بھی جاہو منصب پر ہوں جلا وطن کیا جائے گا۔ اس قانون کے نفاذ پاتے ہی اندلس کے یہودیوں پر عرصہ حیات تنگ ہو گیا۔ ان پر عام دارودگیر شروع ہوئی۔ ان میں سے کچھ جلا وطن ہوئے، کچھ قتل کیے گئے، کچھ زندہ جلائے گئے، بہت سے غلام بنا لیے گئے اور ان کی ساری دولت و ثروت لوٹ لی گئی۔ مگر یہ قوم اپنی تاریخ کے ہر دور میں بڑی سخت جان اور سازشی ثابت ہوئی ہے۔ انہوں نے اپنی شاطرانہ چالوں اور اپنے ذہنی و علمی توفق سے ان بے شمار علام و مصائب کے باوجود اپنا امتیاز قائم رکھا۔ ان کے سودی کاروبار سے دولت کا انبار پھر ان کے قبضہ میں آ گیا۔ اس طرح انہوں نے مختلف ہیلوں اور سازشوں سے اندلس میں اپنے وجود کو باقی رکھا اور اپنے خزانوں کا منہ کھول دیا۔ پادریوں کو بڑی بڑی رشوتوں سے اپنا ہم نوا بنا لیا، یہاں تک کہ حکومت کے مالیات کا شعبہ انہی کے ہاتھ میں آ گیا۔ سفارت کی خدمات انجام دینے لگے اور مختلف علمی، ادبی، صنعتی اور دوسرے تمدنی ترقیوں میں پیش رہنے لگے۔ بڑے بڑے امراء و جاگیردار جو ان پڑھ ہوتے تھے، یہودیوں کے علم تفوق کے باعث انہیں اپنی جائیدادوں کا منتظم بنانے لگے۔ وزیگات کے زمانہ میں اندلس کی علمی، تمدنی و صنعتی ترقیاں اپنے دور کے لحاظ سے اوج کمال پر تھیں۔ تعمیرات میں گاتھک طرز آج بھی شہرت رکھتا ہے۔ دولت و ثروت کے انبار کا حال یہ تھا کہ جب مسلمان فاتحین یہاں پہنچے تو ان کا بیان ہے کہ دولت کی فراوانی سے ان میں صرف دولت کے مختلف طریقے رائج تھے اور وہ عیش و انم کی اعلیٰ مدنی زندگی گزارنے کے عادی تھے۔ آگے چل کر 8ویں صدی میں پادریوں کی جاہ طلبی، عیش پرستی، عیاشی اور رشوت ستانی انتہا کو پہنچ گئی۔ اسقاف کا محل شبانہ یوم فتنہ و فساد کی آماجگاہ بن گیا۔ اگرچہ سلطنت کے کام بخیر و خوبی چل رہے تھے، مگر پادریوں کی عیاشیوں کے ساتھ سلاطین بھی بے راہ روی میں مبتلا ہو گئے اور جاہ منصب اور دولت و ثروت کے حصول میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے میں سرگرم رہنے لگے۔ ذاتی اغراض کے لیے عوام کو بری طرح ستانے لگے۔ خصوصاً غلاموں کے ساتھ جانوروں سے بھی زیادہ برا سلوک روا رکھا جاتا تھا۔ بالآخر ویمبا فرما روائے اندلس نے ہوش مندی اختیار کی۔ یہ زمانہ وہ ہے جب مسلمانوں کے ابتدائی حملے اندلس پر شروع ہو چکے تھے۔ اس نے مسلمانوں کا مقابلہ کیا اور ایک فوجی حکم نافذ کر کے پادریوں کے اختیارات میں تحدید کی، لیکن پادری اس کے خلاف بغاوت کی آگ سلگانے میں کامیاب ہو گئے اور اس کو جلد ہی معزول کر دیا گیا۔ اس کے بعد اس کے جانشینوں نے پچھلی روش اختیار کر لی اور پادریوں کو پھر اقتدار حاصل ہو گیا۔ اس کے بعد پادریوں کے زوال کا دور ایک بار پھر آیا۔ اس میں فرما روائے اندلس کو کامیابی ہوئی اور اندلس کے اسقاف اعظم کو عہدہ سے معزول کر دیا گیا۔ پادریوں کے زوال کو دیکھ کر یہودیوں نے سلطنت پر قبضہ کرنا چاہا، مگر ان کو اپنے مقصد میں کامیابی نہیں ہوئی اور اندلس سے انہیں جلا وطن ہونا پڑا۔ ان کی دولت و ثروت اور جائیدادوں پر ایک مرتبہ پھر قبضہ کر لیا گیا، مگر جب عیسائیوں کے اشتعال میں کمی ہوئی تو یہ احکام واپس لے لیے گئے۔ یہودیوں کو آباد ہونے اور اپنی مملوکات پر قبضہ رکھنے کی عام اجازت دے دی گئی۔ بالآخر زمام حکومت ایک ہوش مند حکمران غیطسہ کے ہاتھوں میں آئی اور اس نے اپنی خدمات سے بڑی ہردل عزیزی حاصل کی۔ یہودیوں کے ساتھ بھی اس نے نرمی کا سلوک اختیار کیا، لیکن آگے چل کر عیش و عشرت میں مبتلا ہو گیا اور کلیسا کے پادریوں کو دخل اندازی کا موقع مل گیا۔ ویٹیزا نے ان کی پرواہ نہ کی اور بالآخر وہ بھی تخت سے دستبردار ہو گیا اور ایک بوڑھا غیر ملکی قائد و جرنیل راڈرک اس کا جانشین مقرر ہوا۔ اس نے اندلس کا تاج شاہی اپنے سر پر رکھ لیا اور ویٹیزا گاتھ خاندان کی حکومت کا خاتمہ ہو گیا۔ بعض مورخین کے بیان کے مطابق ویٹیزا فروری 710 عیسوی میں اپنی طبعی موت مرا۔ اس کے لڑکے خرد سال تھے، راڈرک سپہ سالار تھا۔ وہ فوج کی مدد سے خود بادشاہ بن بیٹھا۔ راڈرک گاتھک نسل سے نہ تھا، وہ اصفہان کے کسی خاندان سے تعلق رکھتا تھا۔
82 साल की उम्र में सल्तनत उंदलस के तख्त पर बैठा, जलीकिया और बस्के की लड़ाइयों में शोहरत हासिल कर चुका था। बटीज़ा की ज़माना में उंदलस का सिपह सलार आज़म था और लोगों में हर दिल अजीज़ी हासिल थी। कामयाबी के साथ उसने उंदलस की ज़माम हुकूमत संभाल ली, लेकिन बहुत जल्द हुकूमत के नशा से मखमूर होकर फ़राइज़ से गाफिल हो गया, जिससे लोगों में बरहमी पैदा हुई। दूसरी तरफ गाथक शहजादों के दिलों में अपनी हुकूमत के ज़वाल का एहसास पैदा हुआ। उधर उंदलस के बाशिंदों में इन शहजादों से हमदर्दी के जज्बात परवरिश पाने लगे और एक ऐसी जमात तैयार हो गई जो राडरक को हटाकर कदीम शाही ख़ानदान को बरसरे इक़्तिदार लाने की ख्वाहिशमंद थी। इसी असना में उंदलस के शाही महल में अकाउंट जोलियन की बेटी फ्लोरिंडा को ज़बरदस्ती मलका बना लिया गया, जो आगे चलकर बिलवास्ता उंदलस पर इस्लामी हमला का सबब करार पाया। बहरहाल तारिक बिन ज़ियाद के हमला उंदलस के वक्त यही राडरक यहाँ का हुक्मरान था। दोस्तों, ये तारिक बिन ज़ियाद तारीख़ के आईने की पहली किस्त आपकी गोशगुजार की गई। अगली नशिस्त के लिए आपको इंतज़ार करना होगा। इंशाअल्लाह बहुत जल्द इसकी दूसरी किस्त आपकी खिदमत में पेश की जाएगी।